बिल्किस बानो केस में सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार पर बड़ा आदेश जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया कि बिल्किस बानो के साथ जो हुआ वो भयावह है। ऐसे में किस आधार पर 11 दोषियों की रिहाई हुई, इसका जवाब जो है वो गुजरात सरकार को देना होगा। इस केस से जुड़ी सभी फाइल्स सरकार तैयार रखे। उम्र कैद की सजा में पहले कैसे रिहाई संभव है, इसे लेकर के गुजरात सरकार की जो छूट नीति है बिल्किस बानो के केस में, उसे कैसे लागू किया जा सकता है, वो कैसे लागू हो सकती है, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार की इज्जत उतार के रख दी, जिससे ये साफ है कि 11 हत्यारे और बलात्कारी फिर से सलाखों के पीछे जाएगा और गुजरात सरकार, भारतीय जनता पार्टी, अमित शाह और मोदी जी पर एक जोर का तमाचा जैसा ही ये साबित होगा। तो क्या कोर्टरूम में क्या कुछ तर्क दिया गया? कोर्टरूम में सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कैसे गुजरात सरकार की 11 दोषियों की रिहाई वाले फैसले पर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को वो फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पड़तानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को वो फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचन से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। और आप लोगों को 6वां रोज़ा है हमारा, और मिडिल ईस्ट में GCC में 7वां। बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। तरावी है जो पढ़ रहे हैं, जो रोज़े रख रहे हैं, जो नमाज़ें पढ़ रहे हैं, जो खैर व खैरात कर रहे हैं, अल्लाह यज़िकुमुल खैर। ये चीज़ें काम आने वाली है हशर के मैदान में। अब अगरचे हम कोई गरीब का ख्याल करेंगे तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमारा ख्याल करेगा। ये चीज़ याद रखो, और जितना हो सकता है मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, गरीब गुरबा में तक़सीम करते रहो और उनकी मदद करते रहो। बर के ये आपने सुना 1 मिनट 5 सेकंड की मैंने इसलिए क्लिप रखी है ताकि आप लोग भी जानो और खुश हो जाओ कि दिल बाग बाग कर उठे हर मुसलमान का। क्योंकि बिल्किस बानो के साथ क्या हुआ था आप लोगों को अच्छी तरह पता है। इन पापियों ने, इन दरिंदों ने, इन पाखंडियों ने, इन नस्ल हरामों ने क्या किया था, कैसा बेइज्जत किया था, कैसा बेआबरू किया था, कैसा इज्जत लूटी थी, कैसा बलात्कार किया था, आप लोग अच्छी तरह वाकिफ़ है। उसके बाद उन 11 पापियों को उम्र कैद की सज़ा मिली थी। लेकिन सन्यासी, बौना, जोकर, दरिंदा, नापिकार, चिंदी, चोर साला, उसने अपनी कुर्सी का और अपने पावर का इस्तेमाल करते हुए किस तरीक़े से बिल्किस बानो के पापियों को, कातिलों को, दरिंदों को, बलात्कारियों को उम्र कैद से रिहा करवा दिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के घर देर अंधेर नहीं है। अल्लाह के घर देर अंधेर नहीं है। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वह शमा क्या बुझे जिससे रोशन खुदा करे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये रमज़ान में, इस बरकतों वाले महीने में हमको खुशियों पे खुशियाँ नसीब हो रही है। अब लेकिन जिस तरीक़े से सुप्रीम कोर्ट को जो हिदायतें दी इंटरनेशनल कोर्ट ने, उसका सही चेहरा दिखाया, जो आईना दिखाया, उसके चलते चलते सुप्रीम कोर्ट डेली हर दिन एक नई चीज़ कर रहा है। और खुले अल्फाज में सुप्रीम कोर्ट ने ये गवर्नमेंट से कह दिया वहाँ की कि सारे फाइलें तैयार रखो और बग़ैर कोई शर्त के उन खातियों को, उन पापियों को, उन दरिंदों को जिसको तुमने छोड़ दिया है, बाइज्जत बरी कर दिया है, उनको दोबारा से गिरफ्तार करो और उनको सलाखों के पीछे भेजो, उनको दोबारा जेल में डालो। उनकी सही जगह जेल है। और बिल्किस बानो के साथ जो ज़्यादती हुई थी, जो गलत हुआ था, उसको तो वो पूरा नहीं कर सकते तुम, लेकिन कम से कम उसको एक
سکون سا ملے گا کہ ہمارے ساتھ انصاف ہوا، عدالت نے انصاف کیا، سرکار نے انصاف کیا، لیکن سرکار سے تو یہ امید سپریم کورٹ کو نہیں ہے. اس لیے یہ ہم سخت طور سے تم کو ہدایت دیتے ہیں اور تم کو وارن کرتے ہیں، وارننگ دیتے ہیں کہ فوراً ان 11 پاپیوں کو، ان 11 بلاత్కాریوں کو دوبارہ سے گرفتار کر کے ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈالو، جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے اور بہت اچھی بات ہے. الحمدللہ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، آپ لوگوں نے دیکھا کچھ ٹائم سے، ان 2-3 مہینے سے ہر چیز ہمارے ساتھ جو ناانصافی ہوتی تھی، جو زیادتی ہوتی تھی، جو اندیکھی ہوتی تھی، اب وہ ختم ہو چکا ہے. اب ہمارے ساتھ انصاف ہو رہا، بھلا دیر سے ہی صحیح لیکن انصاف ہو رہا. اب لیکن یہ بات بڑی وہ ہے، اس میں سے 4 جنے تڑی پار ہو چکے ہیں. 4 جنوں کو چھپا دیا گیا ہے 11 میں سے. 11 میں سے 4 چھپ چکے ہیں، اب 8 بچے ہوئے ہیں. لیکن میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، آپ لوگوں کو یہی کہوں گا میں، یہ 7-8 کی بات نہیں ہے، یہ 11 پاپیوں کی بات نہیں ہے. یہ سوال سپریم کورٹ کر رہا ہے، ان کو چھوڑا کیوں گیا، کس کے پرمیشن سے چھوڑا گیا، یہ لوگوں کو چھوڑنے کی وجہ کیا تھی، جبکہ ایک مرتبہ عمر قید ان کو کر دی گئی تھی، یہ ججمنٹ آ چکا تھا اور ان کو اٹھا کے اندر ڈال دیا گیا تھا. اس کے بعد ان پاپیوں کو، ان بلاత్కాریوں کو رہا کیوں کیا گیا؟ یہ سیدھے سیدھے سرکار کے اوپر آ پڑی ہے بات، سیدھے سیدھے گورنمنٹ کے اوپر آ پڑی ہے بات. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اب سنیاسی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں ہے. آلریڈی اس کے اوپر اتنے کیسیں چل رہے ہیں، آپ لوگوں کو پتا ہے، 27 کیسیں اس کے اوپر ہے، 27. اب انہیں جو کچھ بھی کرا ہے اس کی سرکار میں اور جو کچھ بھی غلط ہوا ہے، وہ ساری چیزوں کا اس کو جواب دینا ہے. بھلا وہ ٹائم پہ انہیں سی ایم تھا یا نہیں تھا، بات دوسری ہے، لیکن اس کے بننے کے بعد جتنی اندیکھی کی گئی، جتنا غلط فیصلے کیے گئے، وہ سارے چیزوں کا جواب اس کو دینا ہے. الحمدللہ، اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہم تو شکر ادا کریں گے. اور ہماری اس بہن بلقیس بانو کا بھی، کہ ہم اس کے لیے دعا کریں گے. اس نے بڑی تکلیف اٹھائی، بڑی اذیت اٹھائی، بڑی ذلت اٹھائی. اب اس کے ساتھ ان پاپیوں کو دوبارہ گرفتار کر کے جیلوں کو جب بھیجا جائے گا، برابر اس کے دل کو بھی خوشی ملے گی. بھلا اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی وہ تو واپس نہیں آئے گی، اس کی جو عزت لوٹی گئی وہ تو واپس نہیں آئے گی. وہ ایک دیش کی بیٹی تھی، دیش کی بہن تھی، دیش کی ماں تھی. اب یہ ان 11 پاپیوں نے جو بلاత్కాری کیا، وہی ان کے بیٹیوں کے ساتھ ہوتا، ان کے بہنوں کے ساتھ ہوتا، ان کی ماؤں کے ساتھ ہوتا، تو ان کو اچھا دکھتا؟ انسانوں کی یہ لوگ کس کا بینچ ہے آخر؟ ان گندی نسل، یہ کون سی نسل ہے ان کی؟ یہ گناہ عظیم کرتے وقت سوچتے نہیں یہ پاپی کہ ان کے ساتھ بعد میں کیا ہوگا. اور ان کو رہا کروایا کیسے گیا، رہا کیسا کیا گیا، یہ سارے سوالوں کا جواب دینا ہے سنیاسی کو بھی. سزا تو ان پاپیوں کو مل رہی ہے، لیکن جو چھوڑا گیا یہ ذمہ دار ہے بونے کو بھی یہ چیز کا جواب دینا پڑے گا. اور اس کو تو سزا ملے گی بھائی، کیونکہ اتنا گند مچایا تھا انہیں، اتنا گند کر رہا ہے انہیں کہ یہ بچنے والا نہیں ہے. اور اس کی کوئی زبان کا ویلو نہیں ہے، اس کی کوئی حرکت صحیح نہیں ہے. یہ دیش روہی ہے، یہ ایک پاپی ہے، ایک آتنکی ہے. لیکن چلو، ہم کو تو یہ بات سن کر بڑی خوشی محسوس ہوئی. اس ہماری بلقیس بانو کے ساتھ ابھی انصاف ہونے جا رہا ہے. جب یہ پاپیوں کو، بلاత్కాریوں کو چھوڑا گیا تھا، اس کو بہت تکلیف ہوئی تھی. لیکن اب سپریم کورٹ انٹرنیشنل کورٹ کی ہدایت پہ کام کر رہی ہے. اس لیے
गंद नहीं मचा सकती। गंदगी मचाएगी, गंदगी करेगी या गलत करेगी तो उसको इसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा। बहरहाल केफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, इस अच्छी खबर के साथ इजाज़त चाहता है आपका है भाई। नमाज़ों की पाबंदी करिए, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, नमाज़ें और रोज़े मिस मत करो अल्लाह के वास्ते। बहरहाल अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।